अगर खलीफा अचानक मर गया तो हम अफवाहों को नहीं रोक पाएंगे। हमें अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। मिस्र के फितने ने चचा शिरकू के बाद हमसे मलिक मौदूद को भी छीन लिया। मैं दवा लेने आई हूँ, तैयार है? महल से इन खातून को भेजा गया है। मैंने दवा तैयार करवा ली। आखिर मेरा भाई मौदूद ही क्यों? देखो जरा इन्हें इनोक। तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। जब तक इस बदबख्त का सर जमीन पर न गिर जाए मुझे सुकून नहीं मिलेगा। मुझे खदशा है कि कर्क में धोखेबाजी की मंसूबाबंदी हो रही है। अब तिजारत बाकी नहीं रही जनाब, हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। जब तक अपने नुकसान का अजाला ना कर लूं मैं काहिरा नहीं छोड़ूंगा। बोरू इस मामले को दुरुस्तगी से हल कर पाएगा सलाहुद्दीन। हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो मेरे भाई का इंतकाम है। लॉर्ड गाई, अगर आपके पास वक्त है तो आपसे कुछ बात करना चाहती हूँ। बिल्कुल शहजादी, इस वक्त की आपके सामने क्या हैसियत हो सकती है भला? फरमाइए, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। मैं वाज़ेह बात करूंगी। मुझे बताइए आखिर आप चाहते क्या हैं? लॉर्ड गाई, मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप पूरी बात मुझे ईमानदारी के साथ बताइए। आपको क्या लगता है कि मैं क्या चाहता हूँ? मेरे बाबा का तख्त। वाकई? इसके अलावा आप मुझ में और क्या देखती हैं? एक ऐसा शख्स जो तख्त हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकता है और अपने बुरे इरादों को अपने शाइस्ता चेहरे के पीछे छुपाना जानता हूँ। आपकी आंखों में मेरी इस तरह की शख्सियत ने मुझे वाकई शर्मिंदा कर दिया। हकाइक तकलीफ दे होते हैं। तो फिर मेरी आंखों में अच्छी तरह देखें। आपको सिर्फ तख्त का ख्वाहिशमंद नहीं, आपसे मोहब्बत करने वाला शख्स भी दिखेगा। मुझे यकीन है कि तुम्हारी ये ख्वाहिशात और अमाल का अंजाम तुम्हारे खात्मे से होगा लॉर्ड गाई। बेसब्री से इंतजार रहेगा मुझे। अपने भाई के खून का इंतकाम फिलहाल तुमसे नहीं ले रहा, लेकिन जल्द तुम इसका हिसाब दोगे इंशाअल्लाह। दरहकीकत जिंदगी हम सबके लिए मुख्तसर है सुल्तान आली मकाम। शटलियोन,
حاج راكف. هلو Ama ortalıkta kimse yok. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं कारातैगन जमशेद की दुकान में आकर कपड़े को देखकर कहता है, जमशेद हर जगह पर रेशम है। जमशेद कहता है, ये देखो ये कश्मीर से आया है। कारातैगन कहता है, ये क्या है? पूरी दुकान में नरमो नाजुक कपड़े किस लिए हैं? ये क्या है? क्या आप गीदड़ों के लिए रेशमी कपड़े सी कर देंगे? जमशेद कहता है, एक मिनट कारातैगन, ऐसा मत सोचो। जन्नत से निकाले जाने के बाद इंसान की सबसे बड़ी ज़रूरत क्या है? कपड़े का एक टुकड़ा। ये हमेशा कीमती है, यानी कि मुस्तकबिल माल। इसकी तिजारत की जा सकती है और ऐसी आमदनी का ज़रिया कभी ख़त्म नहीं होता है। मेरी बात सुनो। कारातैगन वहाँ से कपड़े उठाकर फेंकता है और कहता है, जाओ अब मुझे ताने बाने जितना मत सिखाने बैठ जाना। जमशेद कहता है, ये मेरी दुकान का क्या कर दिया है? कारातैगन कहता है, बताओ क्या हम दर्जी हैं? कपड़े के लिए दर्जी की ज़रूरत नहीं होती है, मुझे खुशबू चाहिए, खुशबू। राहिया की मौजूदगी में दुकान बहुत खूबसूरत थी, इसके पास जादू था और अब पूरे बाज़ार की तरह बेकार है। कपड़ा ही कपड़ा, हर जगह पर कपड़ा है। मुझे खुशबू चाहिए, खुशबू। कस्तूरी, अंबर, मारवा, और जब इन्हें सूंघूं तो गोया ख्वाबों की गहराइयों में गोता लगा दूं, इसी में गुम हो जाऊं। लेकिन ये क्या है? जमशेद कहते हैं, खुशबू का काम मलिका मैला जानती थी, हम नहीं जानते। और अल्लाह ना करे अगर वो दुकान खोली होती तो तुम 2 दिन में सारा सामान पी जाओगे। कारातैगन कहता है, बकवास, एक बार फिर चख ली तो तुम्हें खुशबू पीने वाला लगता हूँ मैं? जमशेद कहता है, नहीं ये ठीक नहीं है। कारातैगन कहता है, मुझे खुशबू ही चाहिए, मैं खुशबू बेचूंगा। इतने में ही वहाँ पर एक आदमी आकर कहता है, तुम जंगजू आदमी कारातैगन, ना ही खुशबू और ना ही कपड़ा, तुम पर तलवार और ज़र्रा सजती है। कारातैगन कहता है, क्या बात है, देखो तो सही से, रेशम पोश गीदड़ों का बादशाह आ गया है। तुम्हें क्या हुआ है? गुलाम चले गए, खेल ख़त्म हो गया, पैसा हज़म हो गया, सड़क पर आ गए हो ना? आदमी कहता है, पानी बहता है और अपना रास्ता तलाश कर लेता है। हम ताजर लोग हैं, अगर आप चाहें तो काहिरा से कभी ना मिलने वाला नायाब फौलाद दिलाकर दूंगा। कारातैगन कहता है, ऐसा नहीं हो सकता है, वज़ीर सलाहुद्दीन तुम्हें मिस्र में तिजारत नहीं करने देंगे, अब जाओ यहाँ से। आदमी कहता है, हमारे इतने पुराने ताल्लुकात हैं, आप सालिस बन सकते हैं। कारातैगन कहता है, दफ़ा हो जाओ, तुम्हारी वजह से हम फना हो जाते, बस सूरत इंसान, जाओ, तुम जैसे काफर का कफ़ील नहीं बनूंगा। आदमी कहता है, फ़ौरन इनकार ना करो, बदले में आपकी दुकान सामान से भर दूंगा। कारातैगन सोच में पड़ जाता है और कहता है, फौलाद देखते हैं, पहले सामान लाओ, ऐसे बात करना तो आसान है, फिर देखते हैं। जमशेद कहता है, जल्दबाजी में फ़ैसला न करें। कारातैगन कहता है, चलो सामान देखते हैं, पहले हम सामान देखेंगे, फौलादी हथियार या फिर खाली अल्फाज हैं, देखते हैं सामान, तुम सामान लेकर आओ, फिर हम बात करेंगे और मुनासिब हल निकालेंगे। जमशेद कहता है, खैर का वसीला हो। इधर दूसरी जानब ताजर राकिब डोली में बैठकर आगे बढ़ रहा था। इतने में ही डोली रुक जाती है। ताजर पूछता है, ये क्या हो रहा है, कौन है? इतने में ही वो बाहर झांक कर देखता है तो बाहर बहुत से लोग मरे पड़े थे। इतने में ही सलाहुद्दीन का भाई आकर उसे निकालता है और कहता है, हमारी गुफ्तगू अभी तक ख़त्म नहीं हुई। इधर दूसरी जानब एक बाज़ंतीनी काफ़िला आगे बढ़ रहा था। शाटिलियन अपने कमांडर के साथ आगे बढ़ रहा था और कह रहा था, मुझे यकीन था हमारे पीछे आएंगे, लेकिन कोई नज़र नहीं आ रहा। इधर दूसरी जानब सुल्तान अपने आदमी के साथ मौजूद थे और कह रहे थे, बोरू को अब तक यहाँ नहीं होना चाहिए था सलाहुद्दीन। सलाहुद्दीन कहता है, जल्द ही यहाँ पर होगा सुल्तान। भाई बोरा कहता है, वज़ीर मोहतरम कोई आ रहा है। यारों की कहता है, बोरू ही है। इतने में ही वहाँ पर
बालियान पहुंच जाता है और अपने घोड़े से नीचे उतरता है और आकर कहता है सुल्तान मुअज़्ज़म। सुल्तान कहते हैं यहाँ पर क्या कर रहे हो तुम बालियान? बालियान कहते हैं आपसे ही भी यही सवाल पूछने के लिए आया था, आपको अब तक कुदुस के रास्ते पर होना चाहिए था। सलाहुद्दीन कहता है क्या कुदुस के रास्ते पर? बालियान कहता है आपको खबर नहीं मिली थी? सुल्तान कहते हैं कैसी खबर? बालियान कहता है सलाहुद्दीन के भाई बोरू ने खबर नहीं दी। सलाहुद्दीन कहता है बोरू को कहाँ देखा? मंजर दिखाया जाता है जब बालियान जंगल में आगे बढ़ रहा था और बोरू सामने खड़ा था। बोरू देखकर कहता है ये कौन है? इतने में ही बालियान उसके पास आता है और सामने से उसे आदमी को घेर लेते हैं। बालियान पूछता है तुम कौन हो और क्या चाहते हो? बोरू कहता है दरअसल तुम कौन हो? बालियान कहता है लगता है कि सलाहुद्दीन के सिपाहियों में से ही हो, मेरे रास्ते से हटो, इससे मिलना ज़रूरी है। बोरू पूछता है बताओ कौन हो तुम? और फिर बालियान कहता है मैं कौंत बालियान हूँ इबैलियन का। इसके बाद बोरू आगे आकर कहता है तो तुम बालियान हो, बताओ मेरे भाई तक क्यों पहुँचना चाहते हो? बालियान कहता है तो तुम सलाहुद्दीन के भाई हो। बोरू कहता है हाँ, जो कहना है मुझे कह सकते हो। बालियान ने कहा था आप गलत जगह पर राकीफ़ का इंतज़ार कर रहे हैं, वो 2 गाड़ियाँ लेकर निकले थे और आप खाली गाड़ी के पीछे हैं। इस तरह से बोरू को उसने सब कुछ बता दिया था। इधर बालियान कह रहा था मैं तबादले के मुकाम पर नहीं आ सकता था, चुनांचे बोरू को खबर देने का फ़ैसला किया और फिर वापसी पर कुछ बेचैनी महसूस हुई तो राकीफ़ को आपके पास देखने चला आया। कुछ बेचैनी महसूस हुई थी। सलाहुद्दीन कहता है यानी कि बोरू राकीफ़ को हासिल करने के लिए कुदुस के रास्ते पर ही होगा। सुल्तान कहते हैं इस मामले में कोई तो बात है। सलाहुद्दीन कहता है सुल्तान हमें फ़ौरन हरकत करनी है। इसके बाद वो सब आगे बढ़ जाते हैं। इस एपिसोड का इख्तिताम भी यहीं पर हो जाता है। एपिसोड पसंद है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही के बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर दें ताकि जैसे ही नेक्स्ट एपिसोड आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको फ़ौरन वॉच कर सकें। अब मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह ने के बान। कुदुस में हमारे शहर में आपको खुशामदीद सुल्तान नूरुद्दीन। सुल्तान नूरुद्दीन कहते हैं ये शहर आप लोगों का नहीं है, यहाँ आपकी मौजूदगी हमेशा की नहीं, मुसाफिर जैसी आर्जी है। इसरा की रात से आज से सलात और नमाज हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने यहाँ पर तमाम पैगंबरों की इमामत की, और उनके नमाज पढ़ाने के लम्हे से कुदुस हमारा हो चुका है और हम कुदुस के। इसके अलावा हमारे खलीफा हज़रत उमर यहाँ पर शहर हासिल करने आए थे। शहंशाह कहता है मैं ये शहर कभी भी हवाले नहीं करूँगा, लेकिन खलीफा उमर की तरह तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए अमन व अमान से रहने के लिए एक शहर कायम करूँगा। अगर आप साथ देंगे तो ये काम साथ मिलकर करेंगे। मेरी ताजपोशी की तकरीब के लिए तशरीफ़ लाकर आपने शर्फ बख्शा है सुल्तान नूरुद्दीन। सुल्तान कहते हैं ताज और तख्त अपने पास संभाल कर रखो, मैं यहाँ पर तकरीब के लिए नहीं, मेरी फ़ौज फसील के बाहर इंतज़ार में खड़ी है। मैं यहाँ पर अमीर सलाहुद्दीन का हिसाब लेने आया हूँ। शहंशाह कहता है तो फिर आप गलत जगह पर आए हैं सुल्तान। गुमशुदगी का मैंने भी सुना है, मगर इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि आप मुझ पर शक क्यों कर रहे हैं। मेरे हाथ अब भी मेरी बहन के खून से रंगे हुए हैं सुल्तान नूरुद्दीन। सुलह के लिए अपनी बहन को मारने वाला शहंशाह आपके ख्याल में क्या ऐसा कुछ कर सकता है? इधर लॉर्ड खड़ा हुआ 7 आदमी को कहता है शहंशाह सच कह रहे हैं, शहंशाह झूठ नहीं बोला करते। और मुशीर, तुमने साग में किसी को झोंका है? और फिर उसको एक मंजर दिखाता। लॉर्ड के साथ खड़े एक वज़ीर को एक मंजर याद आता है जब उसने कहा था ये नामुमकिन महसूस होने वाला मिशन था, मगर आप कामयाब रहे। अमीर सलाहुद्दीन को बदतरीन अंजाम तक पहुंचाने के लिए मुझे हैरान होने की इजाज़त दीजिए। दूसरा आदमी कहता है ये मकसद मेरे लिए भी मुकद्दस है विलियम, लेकिन शहंशाह कुदुस के इल्म में लाए बगैर कोई काम करना सच है ये दुरुस्त नहीं है। विलियम कहता है इत्मीनान रखो कौंत माइलिस, आपको हर अमल शहंशाह के मफाद में है। ये दरअसल किया धरा इसी कमांडर का था। इधर सुल्तान खड़े कह रहे थे इक़्तिदार की लालच में कत्ल ना होने का यकीन करने के लिए मुझे कुछ वक्त दरकार है। सलाहुद्दीन के लिए खोदे गए गड्ढे में जल्द या बदीद तुम खुद भी गिरोगे। दुआ करो कि मैं इस सब में तुम्हारा कोई हाथ ना हो। शहंशाह कहता है दुआ है कि सलाहुद्दीन जल्द मिल जाए।
شہنشاہ کہتا ہے اس کے بارے میں مجھے اگر کچھ پتہ چلا تو یقین رکھیں کہ آپ کو باخبر ضرور کروں گا۔ اس خطے کو امن کی ضرورت ہے سلطان نور الدین، اور ہم مل کر اسے حقیقت بنا سکتے ہیں۔ مودود کہتا ہے سپاہیوں کے مسجد اقصیٰ کو بطور استبل استعمال کرتے ہوئے یوں لانا چاہتے ہو تم امن؟ سلطان کہتے ہیں امیر مودود کی بات درست ہے، اپنے لیے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے حضرت عمر کو اپنا رہبر بنائیں۔ خلیفہ نے بھی ابھی کچھ ہی دیر میں جس کلیسا یعنی کہ چرچ میں تم اپنا خونی تخت نصب کرو گے وہاں پر نماز پڑھنا چاہیے، تو فرمایا اگر میں نے یہاں پر نماز پڑھی تو مسلمان اس جگہ کو مسجد بنا لیں گے، اور ایسا کرنا معاہدے کے خلاف ہوگا، لیکن آپ لوگ نہ معاہدہ تسلیم کرتے ہیں اور نہ ہی وعدہ۔ شہنشاہ کہتا ہے یقین رکھیں کہ میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا، وقت کم رہ گیا ہے، تقریب میں تشریف لائیں، دوست ہو یا دشمن۔ شہنشاہ و سلطان اطمینان کے ساتھ قدس کی گلیوں میں گھوم پھر سکیں۔ سلطان کہتے ہیں کچھ ہی دیر میں جو تاج تم سر پر رکھنے والے ہو 65 سال قبل عوام کو قتل کر کے قدس پر قبضہ جمانے والے گاڈفری کا تاج ہے۔ وہ مقصد تلوار اس کی تلوار ہے۔ میرے 2 ٹکڑے کر دیے جائیں تو بھی میں اس تقریب کا حصہ نہیں بنوں گا۔ سلطان نور الدین ان مظلوموں کا انتقام لے کر قدس کی گلیوں میں فخر کے ساتھ گھومے گا، یعنی کہ تاج و تخت پر فخر مت کرو امارلک، کیونکہ وہ تاج تمہارے سر پر زیادہ دیر برقرار نہیں رہے گا۔ جس کے بعد سلطان نور الدین وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ اور دل ہی دل میں کہتے ہیں ہر شے کو انتہا ہے، ایک ہی دن یہ خواہشات بھی انتہا کو پہنچ جائیں گی۔ جس کے بعد وہ اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں قاہر قلعے میں بہت سے قیدیوں کو تیار کیا گیا تھا۔ آدمی اگر کہتا ہے چلو سب تیار ہو جاؤ، خلیل سب سے پہلے تمہیں جانا ہے۔ جس کے بعد وہ لوگ ایک قیدی کو لے کر جانے لگتے ہیں۔ آدمی کہتا ہے میں لڑنے کے لیے نہیں بلکہ رقص کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ صلاح الدین کہتا ہے یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ خلیل کہتا ہے ہاں، یہ قوم مجھے لڑنے نہیں دے گی، لڑائی سے پہلے مجھ سے رقص کروائیں گے۔ صلاح الدین کہتا ہے کیسا رقص؟ خلیل کہتا ہے اپنے وطن کا رقص۔ دراصل اس موسیقی میں اکیلے رقص نہیں کیا جاتا ہے، عورت کی ضرورت ہوتی ہے۔ جس کے بعد وہ لوگ خلیل کو باہر نکالتے ہیں۔ آدمی کہتا ہے تم لوگ بھی تیار رہو، آگے تمہاری باری آئے گی، شاباش۔ ادھر دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں ایک سردار کہہ رہے تھے قاضی فاضل کی طرف سے ابھی تک کوئی خبر نہیں آئی ہے، امید ہے کہ درگام کو قتل کر کے اپنا منصب حاصل کر لیا ہوگا۔ امید ہے کہ درگام کو قائل کر کے اپنا منصب بھی حاصل کر لیا ہوگا، ورنہ اب تک وہ مر چکا ہوگا۔ شیرکو کہتا ہے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اب ان کی بھیجی گئی معلومات کے مطابق ہم قاہرہ میں گھسنے کا فیصلہ کریں گے۔ سردار کہتا ہے ایک طرف ہو جاؤ تم۔ اتنے میں ہی کاراتیگن آتا ہے اور کہتا ہے دھیان سے سوچو کمانڈر، کاراتیگن کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ شیرکو کہتا ہے تم یہاں پر کیا کرے ہو؟ کاراتیگن کہتا ہے مکے کے بغیر کوئی بھی منظر نامکمل ہے۔ کاراتیگن کہتا ہے مکے کے بغیر کوئی بھی منظر نامکمل ہے، اسی لیے میں آیا ہوں۔ سردار پوچھتا ہے تم کون ہو آدمی؟ اندر آنے کی جرت کیسے ہوئی؟ بڑبڑانا بند کرو۔ کاراتیگن کہتا ہے یاروگی کہتا ہے لیکن قلعے سے ایک ایسی غیر متوقع شخص برآمد ہوا سلطان حضرت، اپنی حرکات و سکات سے ریاست کو کمزور کرنے والا اور ہمارے ہر حملے کے سامنے رکاوٹ بن کر کھڑا ہونے والا شخص۔ سلطان پوچھتے ہیں کون؟ یاروگی کہتا ہے امیر صلاح الدین۔ یاروگی کہتا ہے ہم جہاد میں اور وہ قلعے میں موجود خزانے کی تلاش میں تھے سلطان حضرت۔ سلطان ہی سن کر کافی حیران ہوتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب شہنشاہ مارلک کے پاس لارڈ گائم آتا ہے۔
امارلک کہتا ہے تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تم نے میری کیسی امیدیں توڑی ہیں؟ گیوم کہتا ہے میں ایسا ہرگز نہیں چاہتا تھا جناب عالی۔ امارلک کہتا ہے مجھے یقین نہیں آ رہا ہے، واقعی میں سنی ہوئی کسی بات پر یقین نہیں آ رہا ہے۔ گیوم کہتا ہے جناب عالی صرف اور صرف میرے عزیز دوست ہاک کی آخری خواہش پوری کرنے کے لیے، پوری نیک نیتی سے۔ شہنشاہ کہتے ہیں جہنم کی طرف جاتے راستے میں ایک اور پتھر کا اضافہ کرنے آئے ہو، یعنی کہ نیک نیتی بعض اوقات بہادری اور بعض اوقات حماقت ہوا کرتی ہے۔ ادھر دوسری جانب سلطان کہہ رہے تھے یعنی کہ قلعے کی فتح میں رکاوٹ بننے والا صلاح الدین تھا۔ یاروکی کہتا ہے جی ہاں میرے سلطان۔ مودود کہتا ہے سلطان حضرت اسی لیے نہیں کہ مجھے یاروکی کی واپسی کی وجہ سے سمجھ نہیں آئی، لیکن اس قلعے کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہوں، اور یہ کہنا کہ اس طرح سے پیش آیا تھا غلط ہوگا سلطان حضرت۔ وزیر کہتا ہے سلطان حضرت ہم شہزادے یاروکی اور شہزادے مودود کا نقطہ نظر جان چکے ہیں۔ یاروکی کہتا ہے ہم تمہارے امیر صلاح الدین سے قلبی تعلق سے واقف ہیں، لیکن اس کے اس عمل پر اس باتوں سے پردہ نہیں ڈالا جا سکتا ہے اصفہانی۔ لیکن ان کے اس عمل پر اس طرح کی باتوں سے پردہ نہیں ڈالا جا سکتا ہے اصفہانی۔ اصفہانی کہتا ہے صلاح الدین کے سلطان کی خدمت میں حاضر ہونے پر کیا اور کیا ہوا یہ سب کچھ جان لیا جائے گا میری یاروکی۔ میرا خیال بالکل الگ ہے۔ سلطان کہتے ہیں کیا ہے؟ اصفہانی کہتا ہے جب امیر یاروکی ایک بہترین منصوبے کے ساتھ حملے کے لیے روانہ ہوئے تھے تو پھر قدس سے باکراس کے لیے آنے والی امدادی لشکر سے ناواقف کیوں رہے؟ خفیہ پیغام رسانی کے حوالے سے کیا یہ بہت بڑی چوک نہیں ہے؟ یاروکی کہتا ہے مجھ پر صلاح الدین کی غلطی پر پردہ ڈالنے کا الزام لگا رہے ہیں، لیکن اصفہانی کہتا ہے خفیہ پیغام رسانی کے حوالے سے ہونے والی اس غلطی پر صلاح الدین کا نام لے کر پردہ ڈال رہے ہیں۔ یاروکی کہتا ہے وزیر صاحب آپ کی یہ بات، سلطان ان کو خاموش کرواتے ہیں۔ سلطان کھڑے ہو کر کہتے ہیں یاروکی اب میری بات غور سے سن لو، اتنا غور سے کہ ایک ایک لفظ درست انداز میں آگے منتقل کر پاؤ۔ امیر صلاح الدین تک اور امیر شیرکو تک۔ ادھر دوسری جانب ہم نے دیکھتے ہیں قیوم کھڑا کہہ رہا تھا میں نے جو کیا اپنے ضمیر کے کہنے پر کیا۔ شہنشاہ مارلک کہتا ہے تم نے حماقت کی ہے قیوم، اور یقیناً اس حماقت کی قیمت بھی چکانی پڑے گی تمہیں۔ باکراس میں قائم ہمارے مالی نظام کے بارے میں اچھی طرح سے جانتے ہو، تم نے وہ خزانہ مسلمانوں کے حوالے کرنے میں مدد کی اور قلعے کی مضبوطی اور امانت کو ٹھیس پہنچی اور ریاست قدس کا مال چرایا۔ اور گائے کے مذکورہ افراد کون تھے وہ؟ اور پھر ایک منظر یاد آتا ہے جب شمسہ، لطیف، صلاح الدین اور بالین ان کے ہمراہ موجود تھے۔ گیوم کہتا ہے ایبیلن کے آس پاس موجود کچھ غیر اہم لوگ تھے، کوئی اہم افراد نہیں تھا۔ شہنشاہ مارلک کہتا ہے اگر مجھ سے کچھ چھپایا گیا تو تمہارا کھودا گیا گڑھا مزید گہرا کر دیا جائے گا، اور اس گڑھے سے نکلنے میں میرا دماد ہونا کسی کام نہیں آئے گا۔ گیوم کہتے ہیں مجھے ایسی کوئی امید نہیں ہے۔ جیتنے والا وہی ہے جو کہ صحیح وقت پر غداری کرنا چاہتا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو لوکاس، مجھے اس طرح کے محاورے بہت پسند ہیں، جس کے بعد ہم مسلسل آگے بڑھنے لگ جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب غزہ کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر لکڑی کا کاریگر بہت بہترین کام کر رہا تھا۔ اتنے میں ہی بچہ وہاں پر پانی لے کر آتا ہے اور کہتا ہے یہ آپ کے لیے ہے۔ کاریگر کھڑا ہو کر کہتا ہے دیکھو تو کون آیا ہے، یہی ہمارے لیے شربت لے کر آیا ہے، تمہارا شکریہ۔
جس کے بعد دوسرا آدمی بھی اس کا شکریہ ادا کرتا ہے اور شربت لے لیتے ہیں اور وہاں پر بیٹھ کر پینے لگتے ہیں۔ ایک آدمی کہتا ہے اس عمر میں بھی کاموں میں مصروف رہتی ہے خاتون، ان کا نواسہ بھی بہت ذہین ہے ماشاءاللہ، ان کا نواسہ بھی ماشاءاللہ بہت ذہین ہے۔ ہمارے جیسے محافظ میں اس سے زیادہ فرق نہیں ہے اسماعیل صاحب، ہمارے جیسے حفاظ میں اور اس میں زیادہ فرق نہیں ہے اسماعیل، اسے تمام آیات قرآنی زبانی یاد ہے ماشاءاللہ، یعنی کہ یہ بے زبان حافظ ہے۔ دوسرا کہتا ہے کیا کہنا چاہ رہے ہو تم؟ آدمی کہتا ہے سیدنا کی خدمت مبارک دے رہا ہوں، سیدنا کی خدمت پر مبارک دے رہا ہوں، تمہاری زندگی شربت کی طرح میٹھی ہو انشاءاللہ، اپنی نانی کو سلام کہنا اور دوبارہ آنا ہم سے ملنے۔ جس کے بعد بچہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور دوبارہ وہ کام میں لگ جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب شاتلون اپنی فوج کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا، ادھر دوسری جانب کچھ لوگ بیٹھے تھے، اتنے میں ہی ان پر وہاں پر حملہ ہو جاتا ہے۔ شاتلون وہاں پر حملہ کر دیتا ہے، وہاں پر شور مچ چکا تھا، شور مچ جاتا ہے، حملہ ہو گیا ہے، حملہ ہو گیا ہے۔ شاتلون اپنے آدمیوں کے ساتھ وہاں پر گھس چکا تھا اور نقاب پہنے وہاں پر موجود نہتے لوگوں کو ختم کر رہا تھا۔ زنگی لوگ ان کا مقابلہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں مگر وہ لوگ ان کو ختم کرتے جا رہے تھے۔ شاتلون کے آدمی وہاں پر مسلسل لوٹ مار مچا رہے تھے۔ شربت دینے والا بچہ وہاں پر چھپ کر کھڑا منظر دیکھ کر کافی خوفزدہ ہو رہا تھا۔ شاتلون کہتا ہے کوئی چونٹی بھی زندہ نہ بچے، ہر ایک کو مار دو، چاہے کوئی چوہا یا کیڑا مکوڑا کوئی بھی نہ ہو، یہاں کوئی بھی جان زندہ نہیں بچے گی۔ وہ سب لوگوں کو وہاں پر ختم کرتے جا رہے تھے اور بے دردی سے لوگوں کا قتل کر رہے تھے۔ بچے اپنے ماؤں کی شہادت کو دیکھ کر وہاں پر بچے اپنے ماؤں کو وہاں پر قربان ہوتا دیکھ کر چیخو پکار کر رہے تھے۔ سپاہی وہاں پر مسلسل ختم ہوتے جا رہے تھے۔ اتنے میں ہی شاتلون کے سپاہی دوسرے مقام پر بھی پہنچتے ہیں، وہاں پر یہ لوگ کافی حیران ہو جاتے ہیں اور فوراً اپنے کام کاج چھوڑ کر اپنے اوزار اٹھا کر ان پر حملہ کرنے لگ جاتے ہیں۔ ایک سپاہی آواز بلند کرتا ہے محافظوں کے آنے سے پہلے یا پھر ہم شہید ہو جائیں گے اور یا پھر غازی کہلائیں گے۔ شاتلون کہتا ہے حملہ کر دو ان سب پر۔ جس کے بعد وہ دوسرے مقام پر بھی سپاہیوں پر حملہ کر دیتے ہیں اور ان کو وہاں پر ختم کرنے لگتے ہیں۔ یہ دردی سے ان کو وہاں پر ختم کیا جا رہا تھا۔ اتنے میں ہی ایک آدمی شاتلون کے پاس آ کر کہتا ہے حفاظتی دستہ آ رہا ہے، ہمیں یہاں سے جانا ہوگا۔ تمہاری شناخت ظاہر ہونے کا خطرہ مول نہیں لے سکتے ہیں ہم۔ وہ لوگ وہاں پر لوگوں کو مکمل طور پر ختم کر چکے تھے۔ اتنے میں ہی وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ شام کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر سلطان موجود تھے۔ وزیر کہتے ہیں سلطان حضرت جان کی امان چاہتا ہوں، صلاح الدین کو آپ کے حکم میں چھپی حکمت کا ادراک نہیں ہوا تھا، اسی لیے انہوں نے ایسے الفاظ ادا کیے، یقیناً وہ سمجھ جائیں گے۔ اتنے میں وہاں پر ایوب پہنچتے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں عمر ملا حضرت سب خیریت تو ہے؟ ایوب کہتے ہیں سلطان محترم غزہ پر دشمن نے حملہ کر دیا ہے سلطان۔ یہ سن کر سلطان نور الدین کافی خوفزدہ ہوتے ہیں، یہ سن کر سلطان نور الدین کافی حیران ہوتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں صلاح الدین کے سپاہی کہہ رہے تھے ایسے پریشان مت ہو میرے امیر، کیا آپ کو سرحد یاد نہیں آئی؟ شاید یہی زیادہ بہتر تھا۔ صلاح الدین کہتا ہے شاید یہی زیادہ بہتر تھا۔ عزیز کہاں پر ہے؟ کیا اسے نہیں معلوم کہ ہمیں نکلنا ہے؟ سپاہی کہتا ہے معلوم تو ہے میرے امیر، لیکن عمر ملا حضرت کی بات سننے کے لیے گیا ہے۔
आता ही होगा। इतने में ही वहाँ पर अस्तीज़ पहुँचता है और कहता है, मेरे अमीर, गज़ा पर सैयद हाशिम लोगों पर हमला हो चुका है। सलाउद्दीन कहते हैं, अब बेहतर महसूस हो रहा है। शमसा, दिल तकलीफ़ में हो तो आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता है, लेकिन हथियार डालना या मायूस नहीं होना चाहिए। हो सकता है कि सारी ज़िंदगी भी तुम्हें इस बात का पता न चल पाता, लेकिन शुक्र है कि आज सब कुछ पता चल गया है, और ये भी कि शमसा होने की हैसियत से अब तुम कौन हो और किससे ताल्लुक़ रखती हो। ये बड़ी नेमत है, अब अपने आंसू पोंछ डालो। शमसा कहती है, मुझे इनसे मुलाकात की उम्मीद थी। हिजर और रुसाल एक ही सिक्के के दो रख हैं। सलाउद्दीन कहता है, हिजर और वसाल एक ही सिक्के के दो रुख हैं। अल्लाह से दुआ है कि तुम हमेशा के लिए इनसे जुदा ना हो। शमसा कहती है, मैं ज़रा हाथ मुंह धो लूँ, जिसके बाद वो वहाँ से रवाना हो जाती है। इतने में ही वहाँ पर शेरकू पहुँचते हैं। सलाउद्दीन पूछते हैं, आप खैर तो है चचा जान? शेरकू कहता है, सुल्तान तुम्हें याद फरमा रहे हैं सलाउद्दीन, वो चाहते हैं कि तुम रवाना होने से पहले उनसे मिलो। सलाउद्दीन वहाँ से जाने लगता है तो शेरकू पूछता है, ये लड़की यहाँ पर क्या कर रही है? इधर शमसा चुप कर खड़ी उनकी बातें सुन रही थी। सलाउद्दीन कहता है, अपनी अम्मी की तलाश में थी और मैंने कुछ मदद की है। शेरकू कहता है, मेरा मतलब है कि तुम्हारे घर में क्या कर रही है? सलाउद्दीन कहता है, हमारी मेहमान है, आज इसे इसकी वालिदा के इंतकाल का इल्म हुआ है। इसने काहिरा में हमारी खूब मदद की है, मैं दुख की हालत में इसे नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। शेरकू कहता है, तुम्हारा इससे क्या लेना देना है? कोई और नहीं देख सकता ये मामलात? काजी फाजिल मौजूद हैं, उनके पास चली जाती, या तुम्हें किसी और की जिम्मेदारी सौंप देनी चाहती है? ये लड़की तुम्हारे सर पर क्यों सवार है? सलाउद्दीन कहता है, चचा जान, ये जगह ऐसी बातचीत करने के लिए मुनासिब नहीं है। मैं वजाहत पेश कर चुका हूँ, बाकी तकदीर की मर्ज़ी। इसे अपनी मतलूबा चीज़ शाम में हासिल हो गई है। शेरकू कहता है, हाँ, हर चीज़ नसीब से ही होती है। वालिदा की तलाश वगैरह सब बहाना है सलाउद्दीन। ये लड़की तुम्हारे पीछे यहाँ पर आई है, तुम अभी तक समझ नहीं पा रहे हो। सलाउद्दीन कहते हैं, चचा चलें, इस बारे में बाद में बात करेंगे। शेरकू कहता है, नहीं, और किसी वक्त नहीं। देखो, मैं अब तक चुप रहा हूँ, लेकिन अब बस, हर चीज़ तकदीर की मोहताज है। वो लड़की ईसाई है और राहिबा भी है, और तुम अपने बच्चों को एक ईसाई औरत के हाथों पलता पड़ता देखने के लिए तैयार हो? तुमसे पूछ रहा हूँ सलाउद्दीन, क्या तुम तैयार हो? इधर दूसरी जानब हम देखते हैं लतीफ़ और खलील दवा तैयार कर रहे थे। खलील कहता है, ज़रा सा शहद और ज़रा सा ये भी, जिसके बाद वो कोई दवा तैयार कर रहे थे। लतीफ़ कहता है, बस हो गया है। अब ये तैयार है, कुछ वक्त इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं ताकि मरहम तैयार हो जाए। या अल्लाह शिफा अता फरमा। बिल्कुल यही है खलील, ये इलाज हमें मिस्र वापस ले जाना है। इधर दूसरी जानब सलाउद्दीन कह रहे थे, शादी का फ़ैसला इतना आसान नहीं है, लड़की तनहा है और मुश्किल हालात से दो चार है, मैं तो बस अपना फ़र्ज़ पूरा कर रहा हूँ। शेरकू कहता है, ठीक है, अगर ऐसा ही है तो इसे कह दो कि अब अपने मामलात खुद देखे। सलाउद्दीन कहता है, शमसा कल मेरे साथ मिस्र जा रही है। शेरकू कहता है, मेरी नसीब अपने दिमाग में बिठा लो। शेरकू कहता है, मेरी नसीहत अपने दिमाग में बिठा लो सलाहुद्दीन, अगर